एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान और सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें इस कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फ़रमाए। आज का जो हमारा टॉपिक है वो वही टॉपिक है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे कि आप अपने हस्बैंड को, अपने वाइफ को और वाइफ ने हस्बैंड को किस तरीक़े से टाइम देना है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या अमल था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह अपनी अज़वाज मुताहरात के पास जाते थे और उनके साथ हाल अहवाल करते थे, उनकी तबीयत मालूम करते थे, उनकी ज़रूरियात को पूरा करते थे। आज का हमारा वही टॉपिक है जो पिछले टॉपिक से रिलेटेड है और इसके बारे में हम आपको बताते रहेंगे, क्योंकि आजकल के दौर में मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ज़्यादा जो है वो लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स हो चुका है और बहुत ज़्यादा आपस में दूरियां पैदा हो चुकी हैं। और क्या वजह क्या है? टाइम ना होने की वजह से। कहीं बीवी के पास टाइम नहीं है और कहीं हस्बैंड के पास टाइम नहीं है। तो मेरी बहनों और भाइयों, मेरी बहनें तो मेरी वीडियो को कम ही देखती हैं क्योंकि उनके पास टाइम ही नहीं है शायद दीन सीखने का। और मेरे भाई वो हजरात और वो लोग जो मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, तो प्लीज़ खुदारा अपनी फैमिली को, अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि उन तक भी ये अवेयरनेस पहुँचे। ये सब के लिए ये चीज़ें हैं, ये दीन सबका है, कोई हमारा नहीं है और ये अल्लाह के बताए हुए कानून सब के लिए हैं। तो बेहतर है कि आप एक नेकी और जो है अच्छी बात के पहुंचाने का सबब बनेंगे। तो इसके बारे में बात करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है। और एक बात ये बताती चलूँ कि ये टोटली इस्लामिक चैनल है। इसके ऊपर जितने भी मसाइल हैं, वज़ाइफ हैं, अमलियात हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ कुरान और सुन्नत से बताई जाती हैं। इसके अलावा कोई दूसरी बात नहीं की जाती। ऑनलाइन कुरान पढ़ाने का, तफसीर, तजवीद, हदीस और फ़िक़्ह और शॉर्ट कोर्स पढ़ाने का इंतज़ाम है। बच्चों का भी पढ़ाने का इंतज़ाम है और ख़वातीन का भी है। अगर कोई पढ़ना चाहे या पढ़वाना चाहे तो वो कमेंट्स के ज़रिए हमसे रब्ता कर सकता है, हम उनको रीच आउट कर लेंगे। शुरू करते हैं, अपने टॉपिक की जानिब आते हैं और शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं कि मियाँ बीवी के दरमियान किस तरीक़े के ताल्लुकात होना चाहिए और ये जो लड़ाई झगड़े हैं ये क्यों हो रहे हैं? ये हमारी अपनी मसरूफियात की वजह से हो रहे हैं। देखें, अगर आप हर चीज़ को टाइम देते हैं, अपने ऑफिस को, अपने बिज़नेस को टाइम देते हैं, अपनी गाड़ी को टाइम देते हैं, गाड़ी की मेंटेनेंस के लिए आपको जाना पड़ता है, वर्कशॉप पे पहुंचाना पड़ता है या ड्राइवर को फ़ोन करके कहना पड़ता है या अपडेट लेनी पड़ती है, या किसी भी आप किसी भी काम में इन्वॉल्व होते हैं, कोई भी आपका पर्सनल मसला होता है, किसी दोस्त की अयादत के लिए जाना है, किसी की शादी में जाना है, उनके लिए आप टाइम निकालते हैं ना। तो इसी तरह वो जो आपकी वाइफ हैं, आपके बच्चे हैं, वो भी तो आपके हैं ना। आप ही उनको लेके आए हैं, आप ही उनके सरबराह हैं, आप ही उनको सरपरस्त हैं। कुरान मजीद में है और रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, के मर्दों को अल्लाह ताला ने औरतों पर कव्वाम बनाया। कव्वाम का मतलब है हुक्मरान बनाया, उनका सरदार बनाया, उनका सर का साईं बनाया, उनका सर का ताज बनाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ऊँट जो है वो उसने देखा तो वो ऊँट जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा करने लगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं अपने बाद किसी को सजदा करने का, अगर मैं अल्लाह के बाद किसी को सजदा करने का अपने लिए हुक्म देता तो मैं औरतों को सजदा करने का हुक्म देता कि वो अपने शोहरों को सजदा करे। तो देखिए, शोहर हजरात की भी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो औरत जो आपके लिए अपना सब कुछ छोड़ के कुर्बान करके आपके घर में आई, आपके बच्चों को लेके बैठी है, आपके साथ आपके दुख सुख में, आपके सुबह शाम में, आपकी हर चीज़ में आपके साथ है, आपको कपड़े रेडी करके दे रही है, आपको खाना रेडी करके दे रही है, आपके घर को मेंटेन कर रही है, तो उसका भी तो राइट है कि आप उसको 10 to 15 मिनट्स तो एटलीस्ट दे ही सकते हैं। उससे बातचीत करें, उस वक्त मोबाइल
موبائل کو سائٹ پہ رکھ دیں اور صرف ان کی طرف متوجہ ہوں، ان کی طرف آئی کانٹیکٹ کریں، ان کی تعریف کریں، ان کے کھانے کی، پینے کی، ان کے لباس کی، ان کے بولنے کی، ان کے ہیئر اسٹائل کی، کسی بھی چیز کی جو چیز آپ کو اچھی لگے. اگر سپوز آپ کو اچھی نہیں بھی لگ رہی ہے تو آپ اپنا دل بڑا کر کے کریں، یقیناً ان کے دل پہ اثر ہوگا اور وہ بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گی. اسی طرح وہ میری بہنیں جن کے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ بہت زیادہ شوہروں سے بھی مصروف ہیں اور ان کے شوہر 9 to 5 کی جاب کر رہے ہیں. اب تو خیر کہیں بھی 9 to 5 کی جاب نہیں ہے، اب تو 12 گھنٹے 16 گھنٹے کی ہی جاب ہو گئی ہے ہر جگہ. جب وہ 16 گھنٹے 18 گھنٹے جاب کر کے آپ کے پاس آ رہے ہیں، گھر میں تھکے ہارے ٹوٹے آ رہے ہیں، تو آپ بھی اگر موبائل لیے بیٹھی رہیں گی، دوستوں سے بات کرتی رہیں گی، کزن سے بات کرتی رہیں گی، امی سے بات کرتی رہیں گی، تو پھر ان کا گھر آنے کا اور ان کا گھر آنے کا کیا فائدہ ہوا؟ جب بیوی ہی ان کو توجہ نہیں دے گی تو میری پیاری بہنوں، آپ کا یہ طریقہ نہیں ہے. آپ مسلمان عورتیں ہیں، آپ دوسروں کو کاپی نہیں کیجیے. آپ کا دین، آپ کا مذہب آپ کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ اپنے شوہر کو اگنور کر دیں، آپ اس کو امپورٹنس نہ دیں، آپ اس کو کھل کے اور مسکرا کے اس کو ویلکم نہ کریں. ان کے آنے سے پہلے آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ شوہر کے آنے کا یہ ٹائم ہے، تو آپ تیار ہو کے اچھے سے ڈریس اپ ہو کر کے اپنے آپ کو خوشبوؤں کے ساتھ بنا کر سنوار کر کے اور اس کے بعد مسکراتے ہوئے ان کو ویلکم کریں، ان کو پانی دیں، ان کو کھانا دیں، ان کے ساتھ بیٹھیں. اگرچہ آپ کے گھر میں سرونٹ ہو، لیکن آپ کا کام تو یہ ہے نا کہ آپ ایٹ لیسٹ ٹیبل پہ بیٹھ سکتی ہیں، ان سے حال احوال پوچھ سکتی ہیں، ان سے پوچھ سکتی ہیں کہ آپ کا دن کیسا رہا، آپ کی مصروفیت کیا رہی. آپ یقین کریں کہ اگر آپ کے شوہر آپ کو لفٹ نہیں کرائیں گے، وہ حیران بھی ہوں گے، لیکن دل میں بہت زیادہ خوش ہو رہے ہوں گے کہ چلو ٹھیک ہے، آج میری بیوی کو میرا خیال آیا، اس نے میرے سے میرا حال احوال پوچھا، میری خیریت معلوم کی. میں جو 100 پھٹیکوں سے نپٹ کر کے آ رہا ہوں، تو آج اس نے مجھ سے میرا ٹائم مجھے دیا، میرے لیے تیار ہوئی، بنی سنوری، میرے لیے کھانا ریڈی کروایا. جو کچھ بھی کرا آپ نے شوہر کے لیے کیا. تو آپ یقین کریں، آپ کے شوہر آپ کی تعریف کریں یا نہ کریں، لیکن ان کے دل میں ضرور آپ کا احساس پیدا ہوگا، آپ کی محبت پیدا ہوگی. اور سب سے بڑی بات کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہوں گے، آپ سے خوش ہوں گے. آپ کو شوہر کے ساتھ ساتھ آپ نے کس کو راضی کرنا ہے؟ سب سے بڑی بات کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے. اگر کسی کے بیوی اگر ان کو لفٹ نہیں کرا رہی ہے تو وہ یہ کام کریں گے تو ان کی بیوی کو ضرور لفٹ کرائے گی. اور اگر وہ لفٹ نہیں کرواتی ہے، اس کو توجہ نہیں دیتی ہے، اس کے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ اپنی دوستوں میں گھومتی پھرتی ہے، دوستوں سے فون پہ بات کرتی ہے، کزن کے ساتھ لگی ہوتی ہے، تو آپ چھوڑ دیجئے، اگنور کر دیجئے. لیکن آپ اپنا روٹین مت ختم کیجئے. آپ ان سے بات چیت کیجئے، آپ ان سے کہیے کہ میں 10 منٹ آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، آپ کا ٹائم لینا چاہتا ہوں. جب آپ پہل کریں گے نا تو پھر یقیناً وہ بھی آپ کے طرف بڑھیں گی. اگر آپ جیسے ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہتے ہیں کہ اگر تم ایک ہاتھ میری طرف بڑھتے ہو تو میں ایک بالش تمہاری طرف بڑھتا ہوں، اگر تم ایک ہاتھ بڑھتے ہو تو میں دوڑ کر کے تمہاری طرف آتا ہوں. تو اسی طرح میرے وہ تمام بہن بھائی جو آپس میں لڑائی جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں ہوتا، کھینچا تانی رسہ کشی کی کیفیت ہوتی ہے جس کی وجہ سے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے، بچے بھی ڈسٹرب ہو رہے ہوتے ہیں، تو خدا را ایسا نہ کریں. ایک دوسرے کو ٹائم دیجیے. ہم انشاءاللہ اس ٹاپک پہ ویڈیو مزید بتاتے رہیں گے. آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ رہنے کا طریقہ کار آپ کو بتاتے رہیں گے انشاءاللہ العزیز. آپ ہماری ویڈیو کو دیکھتے رہیے، لائک اور شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کیجیے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.